नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर। मैं हूं आपका मेज़बान हया जावेद। आज की टॉप 10 हेडलाइंस में क्या कुछ है, थोड़ी सी तफसील हम आपको इस बारे में बताएंगे। सबसे बड़ी खबर जो हमारे पास है वो है जनूबी कश्मीर रावलपोरा शुपियां से खबर है कि वहाँ पे अस्करियत पसंदों और फ़ौज के माबैन झड़प छिड़ गई है। देर गए जो हमें इतला मिली है उस इतला के मुताबिक झड़प जारी है। इस वक्त गोलियों का तबादला जो है वो जारी है। पिछले 2 दिनों से यहाँ पे फ़ौज को इतला मिली थी कि इलाके में जंगजू छुपे हुए हैं। इस बिना पे वहाँ पे तलाशियाँ जारी थी और आज देर गए शाम को यहाँ पे गोलियों का तबादला शुरू हुआ। जहाँ तक इंफॉर्मेशन है, जहाँ तक हमें इतला मौसूल हुई है कि इस झड़प के दौरान जो पता हमें चला कि वहाँ पे 2 अस्करियत पसंद छुपे हुए हैं, जिसमें जैश मोहम्मद का एक आला कमांडर भी शामिल है। हालांकि इसकी अभी तस्दीक नहीं हुई है, लेकिन हमारे पास इतला है कि इसमें एक जैश मोहम्मद का आला कमांडर भी छुपा हुआ है। हमारे पास दूसरी बड़ी खबर सबसे ये है कि यहाँ पे कल से एक तशवीश की लहर दौड़ गई जब वसीम रिजवी नामी एक शख्स ने एक ऐसा बयान दिया जो हर एक मुसलमान के लिए नाकाबिल बर्दाश्त था। उनका कहना था कि नौज़बिल्लाह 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 कुरान पाक में से 25 आयात ऐसे हैं जिनसे दहशतगर्दी फैलने का अंदेशा है। तो इस बात को लेके आज वादी कश्मीर में सभी अतराफ से ये ख़बर आ रही थी कि ऐसे शख्स को फांसी पे लटकाना चाहिए जिसने ऐसा बयान दिया। चूँकि आप सभी को मालूम है कि बहसत मुसलमान अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक की ज़िम्मेवारी ली है कि कुरान पाक का एक ज़ेर या ज़बर यहाँ का वहाँ नहीं हो सकता है। इसकी ज़िम्मेवारी खुद अल्लाह ताला ने ली है। तो इस बारे में जो बयानात आज हमारे पास आए हैं, हमने बहुत सारे लोगों से बात भी की और हर तरफ से यही डिमांड हो रही है, यही मुतालबा हो रहा है कि ऐसे शख्स को फांसी पे लटकाया जाए। मौलाना आरिफ अरफात रज़ा तहरीक सौतुल अवलिया ने भी हमारे पास बयान दिया है। आइए सुनते हैं इस बारे में उन्होंने क्या कहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो वसीम रिजवी ने कल कुरान करीम की शान में जो गुस्ताखाना कलाम पेश किए हैं, जो उन्होंने गुस्ताखियाँ की हैं, जो उसने ये कहा कि 26 जो आए मुबारक हैं इनको निकाल दीजिए। मेरे ख़्याल से मुझे ये लगता है कि वसीम रिजवी को आप लात मार कर देश से भगा दीजिए, इसी को निकाल दीजिए, जड़ ख़त्म हो जाएगी इसकी। भाई साहब, इस्लाम में क्या गुंजाइश है ऐसे विवादित बयान लेकर वसीम रिजवी फिर से एक बार सुर्खियों में आए हैं? देख लीजिए, इस्लाम में इसकी मतलब जो इसने ये बौखलाहट की है, इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश ही नहीं है। जो इसने कुरान पर एक बहतान गढ़ा है, जो इसने कुरान करीम पर एक बहतान लगाया है, मेरे ख्याल से इसका दिमाग ख़राब हो गया है। मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि इसको आप किसी मेंटल हॉस्पिटल में दर्ज कर लीजिए। क्यों? इसका जहन तब तक ठीक हो जाए, जब तक इसका जहन ठीक नहीं हो जाएगा तब तक इसे बंद ही रख लीजिए। क्यों? इस्लाम में ऐसे जो इसने कमबख्त ने जो इसने ये कुरान करीम पर जो ये बहतान लगाया है, इस्लाम में इसकी कुरान करीम में तो इसकी कोई गुंजाइश ही नहीं है। मुझे लगता है कि ये इसको मतलब इस ऐसे अनासर का इस्तेमाल किया जा रहा है कि जो इस देश में जो एकता है, जो इस देश में यूनिटी है, इसको ख़त्म किया जाए। मुझे लगता है कि इसमें पूरी एजेंसियों का हाथ मुलव्वस हो सकता है। मतलब अगर बात करें शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन रह चुके वसीम रिजवी जी, इन्होंने जो ये बयान दिया, पूरे देश में इस वक्त बौखलाहट उठी है, आपसे फिरके हो रहे हैं, तो इस हवाले से क्या रद्द अमल है आपका कि इस बयान को लेकर? देख लीजिए, जहाँ तक शियों का सवाल है, जो उनके उलमा ने कल जो मतलब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह दी है, उसमें उन्होंने क्या इसको बोलते हैं, इस बात को वाजिया किया है कि इसका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है, इसका कोई मजहब ही नहीं है। इसको शियों के ये उनके वर्ड्स है, दीज आर द क्वाइट वर्ड्स ऑफ शिया सेक्ट। उन्होंने इसको कहा है कि इसका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। मेरे ख्याल से मुझे
یہ لگتا ہے کہ یہ شیعہ بھی نہیں ہے. کیوں؟ شیعہ بھی ایسی بازاری زبان استعمال نہیں کر سکتا. جو اس نے اس زبان کو استعمال کیا ہے, مجھے لگتا ہے کہ یہ کسی ایجنسی کے ساتھ ملا ہو سکتا ہے, یہ ان ایجنسیوں کے ساتھ ملا ہو سکتا ہے جو اس دیش میں رہ کر مسلمانوں کے دلوں کو نمبر 1 تو ٹھیس پہنچاتے ہیں, نمبر 2 جو مسلمان مذہب کو بدنام کرنے کی کوشش یہاں رچ رہے ہیں. مولوی صاحب, جو آپ کا امیر اعلیٰ ہے تحریک ساؤتھ اولیاء کا, اس نے کوئی اسٹیٹمنٹ اس بارے میں دیا؟ جی, کل الحمدللہ علامہ شیخ عبدالرشید داؤدی مدد اللہ علی حضرت نے بھی اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ کیا اس کو بولتے ہیں, یہ عالم انسانیت کے لیے جو اس نے یہ بوکلاہٹ کیا ہے, خاص کر مسلمانوں کے دلوں کو مجروح کیا ہے, اس کو فوری طور اس کو جلد سے جلد کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. امیر اعلیٰ نے کل جموں میں رہ کر الحمدللہ اس بیان کو دیا ہے, ٹویٹ کے ذریعے انہوں نے لوگوں تک اس پیغام کو پہنچایا ہے. اور الحمدللہ چونکہ امیر اعلیٰ, ہم امیر اعلیٰ کے حکم کے تحت الحمدللہ ابھی ٹھہرے ہوئے ہیں, اگر امیر اعلیٰ کی طرف سے الحمدللہ کوئی بھی حکم صادر ہوگا اس بارے میں, اگر گورنمنٹ نے اس پر کوئی اقدام نہ اٹھائے تو یاد رکھ لیجئے تب اس کی ذمہ دار ایڈمنسٹریشن آف انڈیا ہوگی. کیوں؟ جو اس نے یہ بیان دیا ہے یہ وائلنس پر مبنی ہے, کیا اس کو بولتے ہیں, اس سے دیش میں, اس سے ملک میں فساد اٹھ سکتے ہیں. میرا یہ مطالبہ ہے, اور عالم اسلام خاص کر جو کشمیر میں بھی الحمدللہ جو اس دیش کا حصہ مسلمان ہیں, ان کا بھی یہی پیغام ہے, ان کی بھی یہی کیا اس کو بولتے ہیں خواہش ہے کہ اس بدبخت ذلیل انسان کو جلد سے جلد کڑی سے کڑی سزا دی جائے. اکارڈنگ ٹو اسلام یعنی کہ شریعہ کے حساب سے جی جو وسیم رضوی کو کیا سزا ملنی چاہیے؟ مجھے لگتا ہے الحمدللہ دیکھ لیجئے حضرت, جو اس نے اس بات کو قرآن کریم پر بہتان لگایا ہے, اس کو بیچ چوراہے پر لائیے اور اس کو پھانسی پر لٹکا دیا جائے یا اس سے سنسار کیا جائے. کیوں؟ اس نے الحمدللہ دیکھ لیجئے اس کمبخت نے کیا کیا ہے, اس نے تو نمبر 1 مسلمانوں پر, چونکہ مسلمان تو صرف ہندوستان میں نہیں ہے, مسلمان تو پوری دنیا پر چھائے ہوئے ہیں, جو اس نے یہ بات کی ہے اس کا صرف ہندوستان میں نہیں ہوگا, صرف انڈیا میں نہیں ہوگا, اس کا اثر پوری دنیا کے مسلمانوں پر پڑ سکتا ہے اگر اس بات پر فوری طور اس پر کوئی کیا اس کو بولتے ہیں کوئی بات نہ چھیڑی گئی یا اس کمبخت کو اس کا جواب نہ پوچھا گیا. مولوی صاحب, اس ووادک بیان سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں فرقہ وادات جو یہ ہو سکتا ہے, جھڑپیں ہو سکتی ہے, اس ریلیٹڈ آپ کی کیا میسج ہے پورے امت کے لیے کہ آپس میں وہ بھائی چارہ کیسے قائم ہے؟ دیکھ لیجیے الحمدللہ پہلی بات یہ ہے کہ ہم اگر اسے شیعہ سیکٹ کے ساتھ جوڑے تو وہ مجھے لگتا ہے نا انصافی ہوگی, کیونکہ انہوں نے کل اس کو رد عمل اس کا ظاہر کیا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ نہیں ہے, اس کو پھانسی دے دیجئے. جب انہوں نے کل پھانسی کا مطالبہ کیا ہے تو ہمیں یہ پتا چلا کہ اس کا شیعہ ہونے کے ساتھ, شیعوں کے ہونے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. نمبر 2 میری یہ بات ہے, دیکھ لیجیے اب اس نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے, مجھے لگتا تھا پہلے ہی فرسٹ آف آل اگر اس نے یہ سٹیٹمنٹ وہاں پر دی, سپریم کورٹ میں دی, اسے تب ہی اگر گورنمنٹ وہیں پر اس پر کوئی اقدام اٹھاتے تو مجھے لگتا ہے کہ فساد نہ اٹھتے. اب فساد کو روکنا اور کیا اس کو بولتے ہیں فرقے واریت, مطلب اگر یہاں لڑائی اٹھتی ہے تو اگر اس کا رد عمل یہ ہے, اگر گورنمنٹ اسے فوری طور گرفتار کر کے اس کو کوئی سزا دے تو الحمدللہ مجھے لگتا ہے کہ عالم پوری دنیا, مطلب ہندوستان کے مسلمان ایک طرح کی یعنی کہ وہ سانس لے سکتے ہیں کہ نہیں, آپ بڑھ سکتے ہیں کہ نہیں, گورنمنٹ ہمارے لیے ہے, وی آر گورنمنٹ فار اس اینڈ وی آر فار گورنمنٹ, کہ گورنمنٹ ہمارے لیے کام کر رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ اسے اب جلد سے جلد کڑی سے کڑی سزا دی جائے. اس سے کیا ہوگا کہ پورے جو اس ملک میں مسلمان ہے وہ امن کی سانس لے سکتے ہیں. پھر وسیم رضوی کے اس رد عمل پہ جو انہوں نے ظاہر کیا تو اس پہ بھی ہم نے بہت سارے جو ہمارے سیاسی لیڈران ہیں ان سے بھی بات کی. یوتھ ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر ساحل بشیر بٹ نے بھی اس پہ تبصرہ کیا. آئیے دیکھتے ہیں انہوں نے کیا کچھ کہا. اس دنیا میں بہت آئے بہت گئے, اور چلیے انہوں نے جو گستاخی میں بولوں گا جو انہوں نے کی ہے قابل برداشت نہیں ہے, اور ان جیسے عناصروں کو جو نہ کہ صرف کسی ایک قوم کے, کسی ایک مذہب کے خلاف ہے بلکہ پوری انسانیت کے خلاف ہے, اور اس پوری دنیا میں جو پیس پروسیس ایک چلتا ہے اس پیس پروسیس کے خلاف ہے. اگر اس وسیم رضوی جیسے بندوں کو اس ٹائم پر سزا نہ دی گئی, اگر اس وقت اس پر ایکشن نہ کیا گیا تو ایسے عناصر ہم کو بار بار فیس کرنے پڑیں گے جو کہ ہمارے قوم کے لیے, ہمارے مذہبوں کے لیے اور ہمارے ملک کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. جہاں تک رہی بات
ایک پرٹیکولر مذہب کو یا ایک پرٹیکولر ہماری جو قرآن شریف ہے اس پہ بات چڑھنے کی. دیکھیے اس میں کوئی ہم پرٹیکولر ایک مذہب کی بات نہیں کر سکتے. کوئی یہ چاہے ہندوازم ہو, چاہے سکھزم ہو, چاہے کرسچینٹی ہو, چاہے کوئی بھی مذہب ہو, یہ کسی مذہب کے خلاف, کسی پرٹیکولر مذہبی ایک ہولی بک کے خلاف آپ اس کے اگینسٹ کچھ بول رہے ہو, یہ پوری کمیونٹیز کے خلاف بول رہا ہے. یہ ایک پرٹیکولر اسلام کے خلاف نہیں بول رہا, ایک پرٹیکولر قرآن شریف کے خلاف نہیں بول رہا. ایسے انسانوں کو میرے حساب سے سیدھا پھانسی پہ چڑھانا چاہیے اور دھڑ سے ان کی جو ہے گردنیں الگ کر دینی چاہیے, تاکہ جو باقی جن کے دماغوں میں یہ باتیں ہیں ان کے لیے ایک سبق رہے. بی جے پی کے لیڈر آصف مسعودی نے بھی یہاں پہ اس بارے میں کیا بیانات دیے, آپ ملاحظہ فرمائیے کہ ان کا کیا کچھ کہنا تھا. بی جے پی کا موٹیو یہی ہے پورے دیش میں ڈیولپمنٹ ہو, پورے دیش میں شانتی, امن, چین ہو اور لوگ سکون کی زندگی جیے, لوگ پیس کی زندگی جیے, شانتی کی زندگی جیے. یہی بھارتیہ جنتا پارٹی کا موٹو ہے اور ہمارے نریندر مودی کا بھی یہی ایک ہر جتنے بھی دھرم کے لوگ رہے ہیں ایک ساتھ. وہ جو وسیم رضوی بدبخت جو ہے اس نے قرآن شریف کے بارے میں جو باتیں کی ہے وہ بہت خبیث انسان ہے, بدبخت آدمی ہے, وہ کلنک ہے پورے بھارت پہ. کیونکہ ایسا میرا ہمارے دین میں قرآن مجید جو اللہ کی کتاب ہے جس میں ہر آیت پر لکھا ہے مسلمان کیا پورے دنیا کے لیے, پورے اہل اسلام کے لیے, اس میں خالی پیس کی میسیج ہے. کوئی بھی ایسی بات قرآن میں نہیں لکھی ہے کہ جس سے کسی بھی مذہب کو ٹھیس پہنچے یا کچھ. دیکھو قرآن مجید میں کوئی بھی دنیا کی کوئی طاقت, سپریم کورٹ کیا, وہ وسیم رضوی کیا, دنیا کی کوئی طاقت قرآن شریف میں زیر اور زبر جس کو ہم بولتے ہیں اس میں چینج نہیں کر سکتا ہے. آیت کی تو دور بات ہے. پورے اسلام جتنے بھی امتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مسلمان ہے وہ سب قرآن اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مر مٹنے کے لیے تیار ہے. اور اگر ایسے انسان کو دیش کے اندر پھانسی نہیں دی جائے گی, دیش کا مسلمان سڑکوں پر آئے گا اور ایسے انسانوں کو, ایسے کلپریٹس کو مسلمان کیا پورا دیش, کشمیر کا نہیں, پورے دیش کا نہیں, پورے دنیا کا پیس خراب کرنا چاہتے ہیں. اس کو کیول خالی پھانسی دینا چاہیے. اور میں دیش کے گرہ منتری سے اپیل کرتا ہوں, خدا کے لیے اس کو 24 گھنٹے نہیں, اس کو ابھی سے ابھی اریسٹ کیا جائے اور اس کو ایک دن میں پھانسی کا آرڈر سنایا جائے, اس کو پھانسی دی جائے. غصہ واجب ہے, حق ہے مسلمان کا اس پر غصہ کرنا. کوئی بھی مسلمان دنیا میں کسی بھی مذہب کے بارے میں, چاہے وہ گیتا ہو, بائبل ہو, کوئی بھی کسی بھی مذہب کی کوئی کتاب ہے, کوئی مسلمان کسی پر بیان نہیں دے. مگر یہ بدبخت جو ہے یہ شیطان لعین ہے, اس نے جو دیا نا, میں ہوم منسٹر اور پرائم منسٹر کو اپیل کرتا ہوں خدا کے لیے اس کو پھانسی کا سزا سنائے, اس کو 24 گھنٹے کے اندر پھانسی دی جائے. شکریہ. رحمت للعالمین فاؤنڈیشن بھی آج وارد ہوئی پریس کالونی سری نگر میں, تو انہوں نے احتجاج بھی کیا. آئیے دیکھتے ہیں اس احتجاج میں ان کا کیا کچھ کہنا تھا. قرآن ہماری جان ہے, قرآن ہماری جان ہے, درسگاہ ہے قرآن ہماری درسگاہ. مسلمین زندہ باد, وسیم رضوی کو پھانسی دو, پھانسی دو, پھانسی دو, پھانسی ہے. قرآن ہماری جان ہے, اسلام ہماری جان ہے, اسلام ہماری جان ہے, اسلام ہماری جان ہے, قرآن ہماری جان ہے, قرآن ہماری جان ہے, اسلام ہماری جان ہے, اسلام ہماری جان ہے. سر یہ جو آج آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اس کے حوالے سے سر بتائیے. یہ وسیم رضوی ملعون ایک ہے جو پوچھے کچھ سالوں سے یہ حرکتیں کر رہا ہے. لگ بھگ 4-5 سال سے اس نے ایسی حرکتیں کی. اس نے کبھی وہ اصحابوں کے بارے میں, کبھی اب یہ دن آ گئے کہ اب یہ قرآن پاک کے بارے میں بھی اس نے ناشائستہ الفاظ کیے اور بولا کہ
26 जो आयात है कुरान पाक में उसको रिमूव किया गया। अरे इस बात तरीन इस मलून जो मुस्लिम के साथ इसका कोई नाता भी नहीं है और ये इस वक्त ये बात कर रहा है, अब हम इस पर एहतजाज करते हैं। अगर गवर्नमेंट जल्दी इसका एक्शन ना ले तो हो सकता है हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं, इसलिए चाहते हैं कि गवर्नमेंट इसको जल्दी जेल में डाले। ये करोड़ों लोगों की आस्था का मसला है, पता नहीं इसको कैसे खुला छोड़ा जाता है और ये कुछ न कुछ ऐसे बकता रहता है, पहले असहाबों के बारे में, अब कुरान पाक के बारे में। इसलिए इसने एक जामा पहना शियत का, शियत के साथ इसका बहुत दूर दूर तक कोई ताल्लुक ही नहीं है, उस कुत्ते को, इस मालून को, इस लानती को। और अब ये इसी लिबास को पहन के हमें इत्तेहाद में भी खलल पहुंचाता है और बाकी चीज़ों में भी। अब इसने कुरान पाक पर हमला किया है तो पूरी आलमी इंसानियत पर हमला किया है। हम चाहते हैं जल्दी हमारी फाउंडेशन भी रहमतुल्लाह अलैह फाउंडेशन को कंडेम कर दिए, इसको जल्दी जेल के सलाखों तक पहुंचाया जाए। नाज़रीन, हमारे पास एक और ख़बर ये है कि गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज के तलबा जो है उन्होंने सोपोर में एहतजाज किया। उनका कहना यही था कि 2017 बैच जिन्होंने इम्तिहानात दिए थे 2021 में, उनका एक पर्चा था जिस पे इम्तिहान लिया गया था ज़ूलॉजी पेपर, तो उन्हें ये इत्तला मिली कि इस ज़ूलॉजी पेपर का इम्तिहान नए सिरे से हो रहा है। हालांकि 1 महीना गुजर चुका है। कहा जाता ये है कि इस बुनियाद पे नए सिरे से इम्तिहान लिया जाएगा, क्योंकि वहाँ पे जो पेपर था उससे कुछ तलबा ने ये कहा था कि ये आउट ऑफ सिलेबस पेपर है। तो इन तलबा ने एहतजाज किया कि हम ये इम्तिहानात देने के लिए तैयार नहीं है। आइए देखते हैं सोपोर में इन लोगों ने क्या कुछ एहतजाज किया, आप भी देखिए, मुलाहिजा फरमाइए। से है 2017 बैच जी। हमारा 6th सेम का एग्जाम था, 5th सेम का हमारा एग्जाम खत्म हो गया। उसके बाद ये हमें बोल रहे हैं आप एग्जाम दे दो। क्यों? क्योंकि हमें रीजन दे रहे हैं कि आउट ऑफ सिलेबस था, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। कश्मीर यूनिवर्सिटी के लोग डेडवुड्स हैं, उनके पास इनको कुछ आता नहीं है एडमिनिस्ट्रेशन चलाने का, सिर्फ हमारे फ्यूचर के साथ खेला जा रहा है। ये हमें इनकी अपनी गलती है, इधर उधर के पेपर बच्चों में दिए हैं विदाउट ये लिखा है कि 5th सेम को क्या देना है, ये बैकलॉग वालों को क्या पेपर देना है। ये हमारे साथ हमेशा यही करते हैं। क्या लग रहा है आपको? आपका कैरियर के साथ खेला जा रहा है या आपकी लाइफ के साथ? ये हमारे फ्यूचर के साथ, ये हमारी जितनी बात नहीं है। ये देखिए हमारा फ्यूचर किनके हाथों में है, बिल्कुल सेफ नहीं है। हम इतने ऑलरेडी फ्रस्ट्रेटेड हैं, हमें कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि ये चाहते क्या है। और इतना लाइटली बोल रहे हैं कि मंडे को डिसीजन आएगा। क्यों? हम इतना हमारा फ्यूचर सस्ता है। क्यों नहीं ये बता रहे कि क्यों अभी इमरजेंसी मीटिंग नहीं बुला रही जा रही? उनके हाथ कितने पावर्स हैं इनके पास। अभी के अभी ये मीटिंग बुलाए और अभी के अभी हमें आना चाहिए ऑफिशियली कि ऑप्शन रखा जाएगा एग्जाम से। अब आपकी डिमांड्स क्या है? डिमांड यही है कि ऑप्शन रखो और थोड़ा एक्टिव हो जाओ, थोड़ा जाओ, फ्यूचर है हमारा। हम कोई ऐसे वैसे नहीं है, थोड़ा सीखो। एडमिनिस्ट्रेशन आती नहीं चलानी तो हमसे बोलो, इनसे कुछ नहीं हो रहा है, ये टोटल सोए हुए हैं। So we are the students of Government Degree College Sopor. As you see that our examination was held on 4th February 2021. When now it is very unfortunate for us. We see that the Kashmir University has announced for the re-examination of Sericulture Skill. But I'm giving the reason that the paper was out of syllabus. But the paper was not out of syllabus. And they claim that students have said that paper was out of syllabus. Paper was not out of syllabus. It was according to the syllabus and we want justice. हमारे साथ खेला नहीं जाएगा क्योंकि हमारा कैरियर है, ये हमारा कैरियर तबाह कर रहे हैं बस। एंड आई एम सेइंग कि आप, मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ, when there is an alternative for those students who are facing clash, then why there is not any clash, there is not any alternative for us. ये हमारे साथ टोटली अनजस्ट कर रहे हैं। 1 महीने के बाद ये कह रहे हैं कि आपको एग्जाम में अपेयर होना है, लेकिन हम क्यों अपेयर हुए? वी आर सेटिस्फाइड आवर पेपर। इनको इवैल्यूएशन करना है, इवैल्यूएट करें हमें ऑन द बेस ऑफ प्रीवियस पेपर। बस ये हमारी जैसे वी वांट बांडीपोरा से हमें इत्तला ये है कि वहाँ पे बांडीपोरा पे में एक पुल था, उस पुल को मुनहदिम किया गया और एक पुल नए सिरे से बनाया जा रहा है।
تو وہاں پہ لوگوں نے خصوصاً وہاں کے پانچوں سرپنچ حضرات جو ہے انہوں نے شکایت کی کہ ٹھیکیدار صاحبان جو ہے وہ رات کے اندھیرے میں وہاں سے باجری ریت وغیرہ وہ لے جاتے ہیں اور جو ساز و سامان پل میں پرانے پل میں لگتا ہے وہ لے جاتے ہیں، چوری کرتے ہیں. تو اس ضمن میں وہاں پہ ان لوگوں نے احتجاج کیا کہ ان ٹھیکیدار صاحبان کو ان پہ روک لگا لی جائے. تو احتجاج کے طور پہ ان لوگوں کا کیا کہنا تھا، وہاں پہ جو ہمارے رپورٹر ہے انہوں نے اس بارے میں ہمیں ایک رپورٹ بھیجی ہے، آپ بھی ملاحظہ فرمائیے. ان کا رابطہ جو ہے اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر سے بھی ہوا جو سنبل ڈویژن سے وابستہ ہے، ان کا بھی اس بارے میں کیا کہنا تھا، ملاحظہ فرمائیے. فردوس کشمیری کی یہ رپورٹ. بازی پورہ سی سرپنچ جناب یہ جناب دوست بس رات جناب لوٹ سوٹ کر 40-50 گاڑی جناب رات یہ جناب یہ کران یہ لوٹا چلو مطلب مت جناب یہ کران کہین بس تمو خلقن شکر گزار نمو بائیکاٹس پہ بیٹھ نمو ووٹ تر کہین کیا سرپنچ پنچ رات سان شنگت جناب ڈون کلس پہ جمع پن ووت کھوتان ملٹن ماو رات جناب بیاس کران ٹھیک 40-50 ٹپر جناب رات چلان سی جناب کران بزنس ونکس جناب یس قدرت واریاہ ٹائم کیا دپو کیا کرو سڑکہ پہ توے سرپنچ پنچ ام موجود دھرنس پہ بہت کہ اچھا کھانا توجہ دان بزنس کیا گا جناب کھانا باجر واجر کم رات آسان رات تھپر جناب کنان کس کنان ٹھیکدر یہ جناب ٹھیکدر کتک ٹھیکدر جناب بارہمولہ تمس کس سپورٹ تمس سون پانے جناب تمس کچھ رات تقریباً 50 ٹریکٹر جناب اکی جائے تھی اگر بہت دمو ثبوت یہ بہ ہمو تہ گھر گھر کتن جائیں جناب ترت یہ باجر کن تہ سیک تہ کن بیس پرون شسرک سٹاپ کن جناب یہ کھانا توجہ کھانا گورنمنٹ توجہ کی یہ لوٹ کھسوٹ کیا گھان جناب یہ پہ رات چلان جناب یہ رات جناب نندر کرنے کی جناب رات لوٹ کھسوٹ رات جناب گاڑی چلان باجر نیا کن کنک جناب سیک کنک اتھ کیا غریبن غرباتن نریگاس مز اگر دھیان جناب لوگن یہ فائدہ خلقن یہ فائدہ اس ترو عوامس تم سات پکنس یہ آرام مے ون تمس دون مے ہسا پتہ یہ آرڈر پی جناب یہ پی ٹھیکدر کچھ یہ ڈوزر وول ٹھیکدر ٹپری وول ٹھیکدر یہ خاص کر آسان ٹریکٹر 40-50 جناب رات پکان ایکچولی مسئلہ سلڈ ایکچولی لگے مطلب آئسس مز نریگا روڈ اخ یا بیک ٹو ولیج بنان روڈ عید کٹو انورڈس مگر بدقسمتی ہز کت کہ اہس دان پنچایت ممبرن یہ مطلب ڈیولپمنٹس خاطر سلڈ ولڈ کہین رات یہ کنان سمجھی ٹھیکدرس ست کم ایجنسی رلت کنسرن ایجس تحصیلدار سون سہ ات بارس مز ایکشن نوان کہین اگر تھی ونکس گھو کی سپاٹ ونکس لوکل مطلب لوکن ہمو ترمز رات لیز نصیر صاحب ثہ کت پہ ونان یم ہسا کنان ژے نش چھا ایویڈنس ژے نش چھا ثبوت ایویڈنس یوتن مطلب دمو بہ تہ یہ ایویڈنس مے نش یہ مطلب شام پتہ لگان ٹریکٹرس تمہ پتہ کی سائٹ وچ یمن جائن لوکل لوکل ہز اگر حظ ڈمپنگ سائٹ ثمو بنومت ہوت گراؤنڈ تتھ تمہ پتہ پولیس کالنی مز تمو کورمت مطلب سائڈس ترمت تھلنگ کرمس پولیس کالنی پتمہ لٹہ تہ لوگ ہمو آز برو ؤری کھنڈ ڈوزرس کرک ہیروی ناو اس سلڈ یہ تمہ سات پیو اس کنسرن ڈی سی صٲبس وی سی صٲبس ون تو رکے سہ مگر ونکس بنو ہمو بزنس حظ یہ اگر یم سلڈ نیر یم کرن یہ کن جائے ڈمپ پگہ لگے اس مطلب کن جائے اس روڈ بناون آز اگر ایسٹیمیٹ بنان تک سلڈس پیوان گۄڈنیتھ تراوٕنۍ روڈس اس بنانی اس گاندربل پہ ان سلڈ تیوتاہ اماؤنٹ آسان ایسٹیمیٹس مز वार्ड 6 का मैं वार्ड मेंबर हूँ। अच्छा सरपंच और पंच इसलिए हम आए कि यहाँ पे घोटाला चल रहा है, जो हमारा हक है वो हमें नहीं मिल रहा, और जो इस वक्त आप जहाँ देख रहे हैं पुल का काम चल रहा है ये आपके सामने है, इसमें रात को ये काम करते हैं, दिन भर काम नहीं करता। जो यहाँ से जस्सी से यहाँ जो खुदाई हो रही है यहाँ पे पुल की, ये ठेकेदार बारामूला का है, इसने यहाँ पे खुदाई की और रात को जो भी इससे मलबा निकालते हैं वो भेजते हैं ये लोग। जहाँ डंपिंग साइट जहाँ इशू तहसीलदार ने किया है वहाँ कुछ ट्रैक्टर उन्होंने डाले, बाकी लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया है घरों में और पैसे लिया है हम वहाँ से, और मुझे भी एक ट्रैक्टर भेज दिया है, उसमें 800 रुपया उन्होंने लिया है। 800 रुपया आपसे? 800 रुपया मेरे से लिया है उन्होंने। तो जिसने 800 रुपया लिया उसका नाम क्या है? वो ट्रैक्टर है मोहम्मद अमीन। मोहम्मद अमीन, हाँ चलो शुक्रिया जी, शुक्रिया। इस हवाले से RNB एक्जन साहब से पूछा तो उन्होंने अपने ख्यालात हमसे यूं शेयर किए।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर मैं अल-हिंद ग्लोबल प्रेस मीडिया से बशीर अहमद बात कर रहा हूँ। हाँ बताइए। हाँ सर, हमें आपसे यही जानना है कि ये जो अजस में पुल बन रहा है, आपने सर क्या वहाँ ये जो वहाँ से पत्थर, बाजरी, रेत निकल रही है उसको भेजने की परमिशन दी है सर? नहीं, कोई नहीं बेचेगा वहाँ पे बाजरी। वो डंप कर रहे हैं वहाँ पे। कौन बेचेगा बाजरी? वो तो हमें खुद जरूरत है, तो वहाँ से कौन बाजरी बेचेगा? सर आम लोगों ने, पंचों व सरपंचों ने इल्जाम लगाया है कि ये लोग बाजरी रात के अंधेरे में बेचते हैं और पूरे कौम को जलील खार करने पे तुले हुए हैं। मेरी नोटिस में भी ये आया था। मैंने स्ट्रिक्टली उनको मना कर दिया। मैंने कहा उस कॉन्ट्रैक्टर को, मैंने कहा मैं तुम्हारे खिलाफ FIR दे दूंगा अगर एक बाजरी का ट्रक, एक नाला मक्का, एक गाड़ी, एक ट्रैक्टर कहीं बाहर गया, क्योंकि ये सारा मटेरियल हमें दीवारों के लिए जरूरत है, दूसरी डाइवर्शन के लिए जरूरत है। इसको दोबारा जब बैक फिलिंग हो जाएगी इस ब्रिज में ही दोबारा लगेगा ये मटेरियल। सर हमने इस कॉन्ट्रैक्टर को वार्न किया है कि अगर एक टिप्पर या एक ट्रैक्टर किसी जगह हमने देखा जाते हुए, तो हमने इसको कहा भाई तुम्हें हम FIR दे देंगे। तो सर हम कल डंपिंग साइट पे गए, वहाँ सिर्फ 20 से 30 गाड़ियां उन्होंने रखी है, लेकिन हम उसी एरिया में दूसरे साइट पर गए जहाँ उन्होंने आम लोगों को वो भेजा है लगभग 200 गाड़ियां सर। नहीं, उतना तो नहीं होगा, 200 गाड़ियां तो नहीं होंगी। 8-10 ट्रक का मुझे पता चला कि 8-10 टिप्पर इसने कहीं रात को इधर उधर किए हैं। तो सर हम अब यही उम्मीद रखते हैं आपसे कि जल्द से जल्द इस पर कार्रवाई की जाए और ताकि दूसरी ओर ये ना भेजे। बिल्कुल नहीं होगा ये। अगर आज के बाद, अब के बाद, खैर वो कल परसों क्या हुआ उसका मुझे पता नहीं है, इसने रात को क्या किया वहां पे। मुझे भी उसकी शिकायत आई कि भाई इसने दो तीन टिप्पर इसने किसी दूसरी जगह डाले थे, जो इसको हमने डंपिंग साइट दिखाई थी वहां नहीं डाले थे इसने। फिर मैंने इसको वार्न कर दिया कि भाई तुम्हारे खिलाफ हम FIR दे देंगे अगर कोई भी टिप्पर हमारी डंपिंग साइट के या हमारी मतलब रोड में जिस जगह हमें फिलिंग, दीवारों के पीछे फिलिंग की जरूरत है, या ये रोड में यूटिलाइज हो जाएगा, क्योंकि ये रोड वर्क में ये एज पर अलॉटमेंट इसको जो अवेलेबल मटेरियल निकलेगा ट्रेंचेस में से, वो या तो रोड की बैक फिलिंग में चला जाएगा, दीवारों की बैक फिलिंग में, या दोबारा इसी ब्रिज की अप्रोचेस में दोबारा लगेगा। अगर जरा सा भी इसे इधर उधर किया, अब इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। तो सर हम आपसे मिलना चाहते हैं सर, क्या टाइम है आपके पास? नहीं, आज मैं थोड़ा बिजी हूँ, तो आप मंडे को आ सकते हैं। चलो सर, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए, शुक्रिया आपका। ओके। एक और खबर हमारे पास जो है वो ये है कि चेयरमैन मीर खुबैब की सदारत में वॉइस ऑफ यूथ की मुश्तरका टीम जो है खैर सगाली के तौर पर रहनेवाली श्रीनगर में दीवार मेहरबान के लिए वहाँ पे गई। वहाँ पे उन्होंने कुछ खाने पीने की चीज़ें रखी और कुछ कपड़े वहाँ पे रखे, दीवार पे लटका के रखे। ये एक पैगाम था कौम के लिए कि गरीब गुरबात के लिए मदद की काफ़ी ज़रूरत है। तो यहाँ पे इन लोगों ने एक आम जो गरीब अशखास है हमारे वादी कश्मीर में, उनके लिए ये यहाँ पे रखा है, उनका यही पैगाम है कि जिस शख्स को इसकी ज़रूरत है तो वो यहाँ से रहनवारी से ये चीज़ें ले जाए और जिनके पास है वो यहाँ पे रखे, ताकि गरीब गुरबात जो है उन्हें कोई सहारा मिल सके इससे।
ضلع بانڈی پورہ ڈاک بنگلے میں عام آدمی پارٹی کی طرف سے ایک اجلاس منعقد ہوا. اس میں جو مختلف علاقوں سے بانڈی پورہ کے مختلف علاقوں سے لوگوں نے شرکت کی تو مختلف پہلوؤں پہ یہاں پہ روشنی ڈالی گئی. پارٹی کنوینر نثار احمد اس میں شامل تھے, صدر عاشق احمد ڈار تھے, ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ محمد عبداللہ خان تھے. وہاں پہ اس اجلاس میں کیا کچھ ہوا, ہمارے رپورٹر وہاں پہ موجود تھے بشیر احمد خان. آئیے دیکھتے ہیں ان کی یہ رپورٹ. دوستن بزرگن رفیقن ہند شکریہ ادا کران کہ تھی لوگ یور یہ زاننے خاطر کہ سون مقصد چھ کیا نا بزرگوں کی خواب نیشنل لیول پہ کہ ایٹ انٹرنیشنل یہ ساتھ کے ایوان اسٹیٹ وائز کین اسٹیٹن کو ترقی کر دہلی از آن دا ٹاپ کتاب یہ جماعت کا رسم بزرگ کا رسم سر جماعت یہ جماعت یہ نوجوان یہ روزگار دنیا کو سنوارنے کے لیے کچھ ضرورت نہیں ہے. کیا ہمیں اپنے بچوں کو جن کو ہم گورنمنٹ اسکولوں میں چھوڑ رہے ہیں, کیا ہم انہیں ان جانوروں کی طرح چھوڑ رہے ہیں جس طرح ہم اپنے جانور کو چھوڑتے ہیں 3-4 مہینے کے لیے گھاس کے لیے. پارٹی کھڑا کر ووٹ تراؤ مگر یہ پنس پانس من سوچان یہ تاریخ کوٹ دیا کی کیا یہ ونیک تین یہ تھی پانس تہ پتہ مے ون ضرورت کی مطلب سانہ سوناواری مز وری ترا سان مالین ماجن ووٹ مان اس تہ ووٹ تران تران عام انسان سی پہ ووٹ تو نیران پتہ یہ خوش گژھان تی کران چاہے پتہ دبی مز مکان ہمان جمس ووت زیون ونکس برو کن یہ تہ پنہ جائے سوچان یہ عام آدمی پارٹی میٹنگ ام موجود یہ اگر تھی پن کٹھن من کھڑا گھو اگر ونکس نفر 2 ہتھ یتن پگہ اگر تھی پنہ آئے چاہے رشتہ دار یا دوست یا کھانا برادری پریت کنس انسانس من ترے یہ شور عام آدمی پارٹی سا یت پہ اگر یسو اکہ پھر تس ووٹ ترو ونک تمت کر تمام ووٹ ضائع مگر اس نہ کرو ونک تمت یہ ووٹ ضائع اس تہ ازمو اکہ لٹن پتہ پہلے ہی الیکشن میں عام آدمی پارٹی کو 22 سیٹیں ملی اور ہم سرکار اس ٹائم دوسری پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ انہوں نے کون سی ڈیولپمنٹ لائی ہیں یہ ہمارے مد نظر میں بھی ہے. ہم نے دیکھا بھی ہے کہ کون کون سی فیسلٹیاں ہو رہی ہیں یہاں پہ, یہ سب جانتے ہیں. میں کام کیا اور پچھلے 2 مہینے سے کشمیر میں بہت کام کیا. ہم نے جب یہ پارٹی سٹارٹ کی ہم کوئی 3 بندے پہلے دن جمع ہو گئے. آج آپ دیکھ رہے ہو 2 مہینے کے بعد کم سے کم 200-300 لوگ ہیں اس جگہ اور پورے وبرکاتہ. مین مقصد ہمارا یہی ہے کہ لوگوں کی خدمت کرنا. ہم بے شک عام آدمی پارٹی سے وابستہ ہے, ہم عام آدمی پارٹی کی حیثیت سے ہی یہاں آئے تاکہ لوگوں کو اویئر کرے کہ آپ کے حقوق ہے کیا. آپ ایجوکیشن کی بات کرو, آپ ہیلتھ سیکٹر کی بات کرو. وہ پچھلے 70 سالوں سے یہاں پہ بے بس, جیسے جس کو ہم بے بس کہتے ہیں, وہ بے بس ہو گئی ہے. لیکن ہم یہی اویئر لوگوں کو کرنا چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے اپنے جو مدعے ہیں وہ بتاؤ, ہم آگے بڑھیں گے لیکن ایک جٹ ہو کر. یہ کہ نہیں الگ الگ ہو کے نہیں, ہم ایک جٹ. اسی لیے عام آدمی پارٹی کا نام ہی عام ہے کہ یہ عام ہے. عام لوگ جب ہوتے ہیں وہ عام کی طرح بیٹھتے ہیں, سب سے مل کر بات کرتے ہیں. ہمارا مدعا مقصد اصل یہی ہے کہ یہاں کی جو ایجوکیشن ہے وہ ڈیولپ ہو جائے, جو ہماری ایجوکیشن سسٹم ہے وہ ٹھیک ہو جائے, اور جو ہمارا ہیلتھ سینٹر ہے وہ اس لائق ہو جائے تاکہ ایک عام غریب کو پرائیویٹ سیکٹر میں جانا نہ پڑے. لاسٹ میں کیا میسیج دینا عوام کو یہی میسیج دینا چاہتا ہوں کہ عام آدمی پارٹی میں شمولیت کیجیے, لیکن شمولیت کرنے سے پہلے یہ ضرور جانیے کہ عام آدمی پارٹی کی ایڈیالوجی ہے کیا. عام آدمی پارٹی اس کشمیر میں اگر آئی ہے تو وہ لے کے کیا آئی ہے. ہم کیجریوال صاحب کی جو حکومت ہے دہلی میں, آپ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے کیا ڈیولپمنٹ وہاں پہ کی ہے. انہوں نے ایجوکیشن سسٹم کو ایسا بہتر کیا ہے کہ وہاں پہ جو پرائیویٹ سکول ہیں ان میں سے بچے نکال کے وہ گورنمنٹ سکول میں ڈالتے ہیں. وہ کیوں؟
क्योंकि उन्होंने देखा है कि वहाँ का सारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो बेटर हो गया। हेल्थ सेंटर की बात करो, अगर मैं भी आपकी हर्जन या सुंबल बांडीपोरा की बात करूँ, अगर यहाँ पे कोई भी बीमार होगा पहले तो वो डॉक्टर कभी मिलेगा नहीं, दूसरा अगर किसी को अल्ट्रासाउंड टेस्ट करने होंगे उन बेचारों को या तो लाइन में बैठना पड़ेगा या तो कहीं दिन इंतज़ार करने पड़ेंगे। थैंक यू सर। दिस इज़ जस्ट, इसका मेन मकसद ये है, ये एक हमारा प्रोग्राम है पब्लिक आउटरीच, जहाँ पर हम लोगों के मसाइल जानने की कोशिश करते हैं, लोगों के बीच आम आदमी पार्टी की सियासत का कंसेप्ट रखते हैं। लोग बहुत एतमाद हर जगह दे रहे हैं। अब ये हमारे पे डिपेंड करता है, लीडरशिप पे डिपेंड करता है, पार्टी पे डिपेंड करता है कि हम कैसे ये मिशन आगे बढ़ा सकते हैं, यहाँ पर इस सियासत का कैसे आगाज़ करेंगे, बदलाव की सियासत का, ताकि लोगों के काम हो जाएं। तो सर हाजिर हमारे लिए उसका मरहबा है, उसकी बहादुरी का मरहबा है कि वो सामने आके हमारी पार्टी में आके इस सिस्टम के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार हुई, और हमने भी उसकी हौसला अफजाई की। उसको हमने यहाँ पर अपना कैंडिडेट मुकर्रर किया जो बाई इलेक्शन होने वाला है उसके लिए। शुक्रिया सर। एक और ख़बर हमारे पास ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जानिब से कुछ स्कीमें यहाँ पे मुहैया रखी गई है, और यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से भी तलबा व तालिबात के लिए कुछ सहूलियात बहाम रखी है सरकार ने। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज उत्तरसू शांगस, यहाँ इस कॉलेज ने इतला दी है कि यहाँ पे तरबियती प्रोग्राम है बच्चों के लिए। यहाँ पे इन लोगों को 1 महीने का कोर्स करवाया जाएगा, वहाँ पे उन्हें एकेडमिक डिग्री भी दी जाएगी, यानी कि एक सहूलियत बहाम रखी है इन तलबा के लिए इंतज़ामिया ने और सरकार ने। तो क्या कुछ है वहाँ पे हमारे बच्चों के लिए, हमारे लिए रिपोर्ट वहाँ से भेजी है शहजाद जाकिर ने। आइए देखते हैं कि क्या कुछ उन्होंने वहाँ से हमारे लिए भेजा है। ये जो आपने कंप्यूटर क्लास शुरू के स्कीम के हवाले से हमें बताएं। ऐसा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने गाइडलाइंस जारी की हैं जिनके मुताबिक एकेडमिक डिग्रीज के साथ साथ बच्चों को मुख्तलिफ हुनरों से लैस करना ज़रूरी हो गया है। उस सिलसिले में एक नई स्कीम आ गई है यूजीसी की तरफ से जिसको कहते हैं LOCF। उसके तहत स्ट्रेस इसी पर है कि बच्चे तालीम के साथ साथ कुछ तरबियत भी हासिल करें मुख्तलिफ कोर्सेज का, ताकि वो कॉलेजेस से निकलें, यूनिवर्सिटी से निकलें तो वो जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज भी जानते हों, कुछ टेक्निकल हैंड भी बन चुके हों अपनी तालीम के साथ साथ, एला तालीम के साथ साथ। चुनांचे स्टेट गवर्नमेंट ने इस साल हायर एजुकेशन सेक्टर में जहां और डिपार्टमेंट काम करते हैं, जैसे टेक्निकल एजुकेशन का डिपार्टमेंट है जिसके तहत ITIs आते हैं, बाकी चीज़ आते हैं, पॉलिटेक्निक्स आते हैं, तो वहाँ हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में बहुत अच्छे फंड्स इन्होंने जारी किए, वो रिलीज कर दिए, ताकि कॉलेजेस में जो बच्चे चाहते हैं कि उनको कोई टेक्निकल हैंड वो बन जाएं, कुछ स्किल इंडस्ट्रियल स्किल कोर्सेज वो अडॉप्ट करें, उन बच्चों की सहूलत के लिए स्टेट गवर्नमेंट ने भी इस साल फंड्स रिलीज कर दिए हैं। तो हर कॉलेज की तरह हमारे कॉलेज में भी ऐसे फंड्स आए हैं। तो हमने मुख्तलिफ एजेंसी जिन्होंने हमसे रब्ता किया, जिसमें कुछ ज़्यादातर सरकारी एजेंसीज थी, ऑर्गेनाइजेशंस थी और कुछ प्राइवेट भी थी, हमारी टीम्स ने और हमारी कमिटीज़ ने उन सब चीज़ों को स्क्रूटनाइज करके एक एजेंसी का, एक ऑर्गेनाइजेशन का इंतखाब किया जो सेंट्रल गवर्नमेंट का ही इदारा है यहाँ पर, जिसको NIELIT कहते हैं, नाइलिट, औरंगरेट में उनका ऑफिस है। तो उन्होंने एक बास्केट ऑफ कोर्सेज हमारे सामने रखा था, सबके सामने। तो हमने फिलहाल बच्चों को इंट्रोड्यूस कराने के लिए उनके लिए एक छोटा सा कोर्स जो 1 मंथ ड्यूरेशन का है पॉसिबली, वो हमने शुरू किया है। उसको कहते हैं CCC कोर्स। वो कंप्यूटर का बेसिक कोर्स है
उसमें बच्चों को से हम कोई फीस नहीं लेते हैं, उनको फ्री में देते हैं। और जो फीस आई है वो जो हमारे पास पैसे आए हैं उसके लिए वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से आए हैं, यूटी गवर्नमेंट की तरफ से, और उन्हीं पैसों से हम बच्चों को फ्री में दे रहे हैं। सर कितने स्टूडेंट्स हैं जो ये कोर्स कर रहे हैं इस वक्त आपके कॉलेज में? हमारे कॉलेज को एक एडवांटेज ये हासिल है कि हमने मैक्सिमम यूटिलाइज ऑफ फंड्स किया हुआ है। पॉसिबली हमारा कॉलेज जो है सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स को इस कोर्स में एनरोल किया हुआ है। हमने 162 स्टूडेंट्स को एकेडमिक मेरिट की बुनियाद पर, 12th की बुनियाद पर भी और इससे प्रीवियस क्लास की एकेडमिक के बुनियाद पर हमने उनको बाज़ाब्ता एक वो एकेडमिक मेरिट की बुनियाद पर उनका इंतखाब किया है। हमारे पास 162 से बहुत ज़्यादा बच्चे आए थे। फिलहाल क्योंकि हमारे पास एक लिमिट था, उसकी वजह से हमने 162 स्टूडेंट्स को लिया हुआ है इस कोर्स में। तो मुख्तलिफ कॉलेजों ने मुख्तलिफ, किसी ने 50, किसी ने 60, किसी ने कुछ। हमारा कॉलेज टॉप कर रहा है इसमें कि हमने ज़्यादा स्टूडेंट्स को एडजस्ट किया है। उन स्टूडेंट्स को 160 स्टूडेंट्स में से किसी को कोई फीस नहीं देनी है, कुछ नहीं देना है उनको। ये कोर्स की तकमील पर एक टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद उनको एक सर्टिफिकेट मिलेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के इदारे की तरफ से, जो बड़ा वैलिड होगा, पूरे इंडिया में वैलिड होगा। और पॉसिबली हमारे बच्चे इससे और एडवांस्ड कोर्सेज करेंगे और करना पसंद करेंगे, ताकि बेहतर से बेहतर तालीम के साथ साथ कोई रोज़गार के वसाइल उनको हासिल हो जाए। ये है आप उसके मकसद। शुक्रिया सर, थैंक यू। ये थी आज की कुछ अहम खबरें जो हमने आप तक पहुंचाई। तो इंशाल्लाह अगर ज़िंदगी रही तो कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। दीजिए अपने मेज़बान हया जावेद को इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।